बात करते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जेल यात्रा की। लेकिन ये जेल यात्रा आज की नहीं है, पहले की भी नहीं है। जो हमने बात करनी है वो ये है कि मियां नवाज शरीफ के बारे में किसी ने कहा है कि वो इमरान खान से अडयाला जेल में जाके मिलना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि जो कुछ इमरान खान के साथ हो चुका है उसको रफा दफा किया जाए और एक इत्तेफाक राय की फ़ज़ा पाकिस्तान में कायम की जाए। तो क्या मियां नवाज शरीफ साहब वाकई जाने के लिए तैयार हैं? ये खबर कहाँ से आई? ये एक एंकर हैं, उनकी तरफ से ये खबर उड़ाई गई है। इस तरह की वो खबरें देते हैं कि अपने घर के बारे में भी उनको शायद इतना ज़्यादा पता नहीं होता जितना ज़्यादा वो सियासत के बारे में दावे करना शुरू कर देते हैं। और ये वही साहब हैं जिनकी तरफ से यरगमाल किए हुए लोगों के इंटरव्यू करके टीवी पर चलाए गए थे। उन लोगों को बिठाया गया जिनको कई दिनों से गायब किया गया था और इनके सामने ला के बिठा दिया गया। इन्होंने उनके इंटरव्यूज़ किए थे। इसी तरह से इनकी तरफ से खबर जारी की गई है, खबर दी गई है कि मियां नवाज शरीफ साहब इमरान खान के साथ जेल में जाके मिलना चाहते हैं और मामला सुधारने की कोशिश करना चाहते हैं। तो क्या मियां नवाज शरीफ साहब इमरान खान से मिलने जाएंगे? बात हम जिस एंकर की कर रहे थे उसका नाम है कामरान शाहिद। तो उनकी तरफ से दी गई खबर है कि मियां नवाज शरीफ साहब वाकई इमरान खान से मिलने के लिए जेल जा सकते हैं। आज की बात की जाए तो सूरज मशरक की बजाय मगरब से निकल सकता है, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब इमरान खान से मुलाकात के लिए जेल नहीं जाएंगे, कभी नहीं जाएंगे। मैं बात कर रहा हूँ आज की सूरत हाल की। लेकिन कल हो सकता है कि ऐसा कुछ हो जाए कि मियां नवाज शरीफ साहब इमरान खान से मिलने के लिए बेताब हों, बेचैन हों और इमरान खान से मिलने के लिए जेल तो क्या कहीं और भी चले जाएं। हमें याद है कि किस तरह से मियां नवाज शरीफ साहब, उनकी हुकूमत जब तोड़ी गई थी उससे कुछ दिन पहले इनकी हुकूमत के खिलाफ, पंजाब हुकूमत के खिलाफ एक इनकलाब आ गया था, बगावत हो गई थी। मंजूर भुट्टो साहब मुस्लिम लीग नून के ही स्पीकर थे, लेकिन जब गुलाम हैदर वाही साहब पर थोड़ा सा अरसा भारी हुआ, उनकी सियासत में थोड़ी सी तपश आई पंजाब की हद तक, तो मंजूर भुट्टो ने 7 लोगों को साथ मिलाकर उनका तख्ता उलट दिया था, क्योंकि ऊपर से इसहाक खान उनको शाबाश दे रहे थे। तो मंजूर भुट्टो साहब ने 7 लोगों के साथ मिलकर मियां नवाज शरीफ की पंजाब में हुकूमत, गुलाम हैदर वाही वज़ीर आला थे, उसको तलपट कर दिया और खुद वो वज़ीर आला बन गए। आज उनके बारे में ये कहा जाता है कि वो चलने फिरने से इतने ज़्यादा कासर हैं कि किसी जनाजे पर जाते हैं तो उनसे खड़ा हुआ नहीं जाता। वो गाड़ी में बैठ के ही अगली स्टॉप में गाड़ी ले जाते हैं। उस पर बड़ी तनकीद हो चुकी है। बात हम कर रहे थे कि किस तरह से लोग फिर आपस में एक होने की कोशिश करते हैं। इमरान खान और नवाज शरीफ, आज की सूरत हाल जो है, नज़र नहीं आता कि मियां नवाज शरीफ साहब इमरान खान से मुलाकात करने के लिए चले जाएं। अगर वो चले जाते हैं तो जैसा कि हमने बात की, आज की सूरत हाल को देखा जाए तो इमरान खान उनसे मिलने से इनकार कर देंगे और इसको ऐसा ही समझ लेंगे अगर आज की सूरत हाल में इमरान खान मियां नवाज शरीफ से मिलते हैं तो फिर मशरक से नहीं बल्कि मगरब से सूरज तुलू होगा। भुट्टो साहब की बात कर रहे थे, मंजूर भुट्टो साहब की। उन्होंने गुलाम हैदर वाही का तख्ता उल्टा था, 7 उनके साथ मेंबर थे, बाकी उन्होंने दूसरे लोगों को अपने साथ मिला और मजबूरी बन गई। जब इनसे कहा गया कि पंजाब की वज़ारत आला के लिए हमारा साथ है, उन्होंने कहा कि मैं साथ देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरे 7 लोगों के बगैर आप वज़ीर आला नहीं बना सकते। मुझे वज़ीर आला बना दिया जाए, मैं आपका साथ देने के लिए तैयार हूँ। इस तरह से मंजूर भुट्टो साहब की तरफ से हाईली लेवल पर ब्लैक मेलिंग की गई थी, जिसमें वो कामयाब ठहरे थे। फिर ये क्या हुआ कि इनकी हुकूमत का भी धड़न तख्ता हो गया और मरकज की हुकूमत भी गिरा दी गई, असम्बलियाँ तोड़ दी गई। तो जैसे ही इनकी हुकूमत यहाँ पे टूटती है तो इनकी तरफ से एक जुलूस तैयार किया जाता है। चंद मेंबरान असम्बली को साथ मिलाते हैं, क्योंकि नई हुकूमत तोड़ी गई थी। ये मियां नवाज शरीफ के घर का रुख करते हैं, जुलूस की सूरत में उनसे इजहार यकजहती के लिए जाना चाहते हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब की तरफ से कहा गया कि जाओ जाओ जाओ। मियां नवाज शरीफ ने इनसे मुलाकात करने से इनकार कर दिया। बात हम ये कर रहे थे कि ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाती है कि मुखालफिन अपने इख्तलाफात भूल जाते हैं और पाकिस्तान में तो कई मरतबा ऐसा हो चुका है। मियां नवाज शरीफ साहब बेनज़ीर भुट्टो के कितने ज़्यादा खिलाफ थे, कितनी इनकी दुश्मनी थी, उनके बारे में क्या कुछ नहीं कहते थे और तस्वीरों वाली बात भी दुनिया के सामने है। लेकिन जब मुफादात एक पेज पर आ गए तो मियां नवाज शरीफ साहब भागे भागे बेनज़ीर के साथ मुलाकातें किया करते थे और बेनज़ीर भुट्टो भी इनके साथ शीरो शक्कर हो गई थी।
تو ایسی صورتحال ہو سکتا ہے کہ کل پیدا ہو جائے کہ میاں نواز شریف صاحب عمران خان سے ملنے کے لیے جیل جائیں اور عمران خان بھی ان کو ملاقات کا موقع دے دیں. لیکن آج کی صورتحال کو دیکھا جائے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ میاں نواز شریف اور عمران خان کی ملاقات کسی قسم کی ہو جائے. ایسے لوگ جیسی خبریں دے دیتے ہیں ان کی ڈوریاں اوپر سے کھینچی جاتی ہیں اور صورتحال کو تھوڑا سا نارملائز کرنے کے لیے یہ ایسی خبریں چلاتے ہی رہتے ہیں. یہ بھی ہیں اور اسی طرح سے انصار عباسی صاحب بھی ہیں, ان کی طرف سے کیا کچھ عمران خان کے خلاف نہیں کہا جاتا رہا. آج کل وہ مریم نواز شریف صاحبہ کے پیچھے پڑے ہوئے ان کے سکینڈل پر سکینڈل باہر لا رہے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کا کیا بنتا ہے, ان کی حکومت کا کیا بنتا ہے. وہ بڑے آرام سے چین سے دھیرے سے بیٹھے ہوئے اپنی حکومت چلا رہی تھی کہ پاک پتن میں ایک واقعہ ہو گیا, افسوسناک واقعہ. وہاں پہ 30 بچوں کی ہلاکت ہو گئی, بالکل ننھے منھے چھوٹے چھوٹے بچے, وہ کوئی انکیوبیٹر میں رکھا ہوا تھا, کوئی کہیں پہ تھا, ان کی ہلاکت ہو جاتی ہے. اور ان کی 30 بچوں کی ماں لاہور میں بیٹھی ہوئی ہے, ایک ہفتے تک بیٹھی. کہا جاتا ہے کہ ان کو پھر جب پریشرائز کیا گیا, جب اوپر سے ان کے لانے والوں کی طرف سے پریشر آیا تو پھر بھاگی بھاگی وہاں پہ چلی گئی. وہاں جا کے انہوں نے کیا کیا, اس کو معطل کر دو, سی او کو معطل کر دو, ایس ایم کو معطل کر دو, اور گرفتاریاں بھی ان کی ہو گئی. ایس ایم کو گرفتار کر لیا گیا ہے. تو کیا کوئی انکوائری ہوئی تھی؟ انکوائری ہسپتال کی سطح پر ہوئی تھی اور اس میں ڈنڈی مارتے ہوئے کہہ دیا گیا کہ یہ طبی اموات ہوئی ہیں, انہوں نے بچوں نے ویسے ہی مر جانا تھا, اس میں کوئی قصور نہیں ہے ہسپتال کے عملے کا, کسی نرس کا, کسی ڈاکٹر کا. بہرحال مریم نواز شریف صاحبہ جو 30 بچوں کی ماں تھی, اور 30 بچوں کی ماں کی ممتا کب جاگی؟ ایک ہفتے کے بعد ان کی ممتا جاگی. وہاں پہ جا کے غصے کا اظہار کیا, جس طرح سے شہباز شریف صاحب کسی دورے پر جاتے تھے جب وزیر اعلیٰ تھے, اس کو معطل کر دو, اس کو معطل کر دو, اس کو گرفتار کر لو, اس کو اٹھا لو. تو اس طرح سے مریم نواز شریف صاحبہ بھی ان کے نقش قدم پر چلتی ہوئی 30 بچوں کی ماں ایک ہفتے کے بعد وہاں پہ پہنچی ہیں, اور وہاں پہ جا کے انہوں نے جو زلزلہ برپا کر دیا, جو ہلچل مچا دی, وہ بھی لوگ دیکھ رہے ہیں اور ششدر رہ گئے ہیں کہ کیا کوئی انکوائری ہوئی ہے کہ ان لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا, تو کیا واقعی ایس ایم ذمہ دار تھا, سی او ذمہ دار تھا. تو تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں ایاز صادق صاحب کی مالی عیاشی سے مالی فحاشی تک کی. مالی فحاشی کیا ہے؟ خواجہ آصف کی طرف سے کہا گیا, اب تو کہا جا رہا ہے کہ ان کی تنخواہ 15 لاکھ روپے کر دی گئی ہے, لیکن کمیٹی میں بتایا گیا تھا, پارلیمانی کمیٹی میں, کہ ان کی تنخواہ 2.5 لاکھ سے بڑھا کر 2 لاکھ 5 لاکھ سے بڑھا کر 21 لاکھ روپے کر دی گئی ہے. ان کی بھی, چیئرمین سینٹ کی بھی اور ڈپٹی اسپیکر کی, ڈپٹی چیئرمین سینٹ کی بھی اسی طرح سے تنخواہیں بڑھائی گئی ہیں. اس پر ایک شدید رد عمل آیا. رد عمل دینے والوں میں خواجہ آصف بھی شامل تھے. ان کی تنخواہ شاید اتنی زیادہ نہیں بڑھی, ویسے تو سارے وزراء کی, سارے پارلیمنٹرین کی تنخواہیں بڑھی ہیں, لیکن جس طرح سے 21 لاکھ روپیہ ایاز صادق کی تنخواہ ہو گئی, اس طرح سے خواجہ آصف کی تنخواہ نہیں بڑھی. انہوں نے ان کی بڑھوتری کو کہا تھا کہ یہ مالی فحاشی ہے. اس کے بعد وزیر اعظم تک بھی یہ معاملہ گیا, حالانکہ وزیر اعظم نے منظوری دی تھی, اس کے بعد ہی تنخواہوں میں اضافہ ہوا تھا. اور پھر اس کی تاب نہ لاتے ہوئے جس طرح سے خواجہ آصف کی طرف سے بیان دیا گیا سوشل میڈیا پر, جو مٹی جناب ایاز صادق صاحب کی, اسپیکر صاحب کی صاف کر دی گئی, تو اس کے بعد ان کی طرف سے آج یہ بیان آیا ہے. ان کی طرف سے وزیر اعظم صاحب کو خط لکھا گیا کہ میری بے شک تنخواہ نہ بڑھائی جائے, حالانکہ یہی وہ شخص ہیں جن کی طرف سے پوری کوشش کی گئی. وہاں پہ تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کی طرف سے کہا گیا کہ تنخواہ نہیں بڑھنی چاہیے. انہوں نے کہا کہ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کی تنخواہ نہ بڑھے وہ مجھے لکھ کر دے دیں, ان کی تنخواہ نہیں بڑھے گی, باقیوں کی بڑھ جائے گی. تو اس طرح سے ان کی طرف سے ایاز صادق صاحب کی طرف سے سب سے زیادہ یہ متحرک تھے تنخواہ بڑھانے کے لیے. لیکن اب جب کہ پریشر ہے, اور پھر دیکھیے کہ وزیر اعظم صاحب کی طرف سے ایک خبر جاری کروائی گئی کہ وزیر اعظم نے اتنی زیادہ تنخواہ بڑھنے پر نوٹس لے لیا ہے, جبکہ ان کی طرف سے منظوری دی گئی تھی. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے ہاں پہ دوہرا معیار, جس کو کچھ لوگ منافقت کہتے ہیں, ہم نہیں کہتے, وہ کہاں سے کہاں تک چلا گیا ہے, اس کا لیول کیا ہو گیا ہے.